अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एजे स्पीक्स और मैं हूं अब्दुल जब्बार। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं सैलाब की, जिसने तबाही मचाई हुई है पाकिस्तान में, स्पेशली पंजाब में। नाज़रीन, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से आफात आते रहते हैं, जिस तरह ज़िलज़ला आया, सैलाब आया, ये हमारे कंट्रोल के बाहर होते हैं। इसमें सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहिए। जिस तरह कल उज़मा बुखारी ने कहा था कि बीके में इतने बंदे फौत हो गए, हमारे इतने कम बंदे फौत हुए हैं, ये तो तबाही है, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से आफात है, ये तो बता के नहीं आता है। तो ये जब आ जाता है तो बस फिर जो सामने आ जाता है इसके बीच में कुचला दिया जाता है। तो बात ये है कि सैलाब के दौरान आप क्या कर रहे हैं। सैलाब के रोकने के अब जो मेन एरियाज हैं उन लोगों को एवेक्यूएट किस तरह करना है, किन इलाकों से लोगों को एवेक्यूएट करना है, किन इलाकों से नहीं करना है। और अगर एवेक्यूएट करना है तो इस तरह तो नहीं है कि बस उनको जाके उनको कहो कि बस यहाँ से निकलो और वो निकले इस तरह नहीं होता। आपने उनको प्रॉपर जो है ना फैसिलिटेट करना होता है। आपने उनको जो है ना टेंट्स देने हैं, उनको वो कहाँ जाएंगे। बहुत से ऐसे ये गरीब इलाके हैं, ये सारे तकरीबन सिवाय ये जो आलिम खान की जो वैली है, इसके अलावा तो ये तो सारे गरीब इलाके के लोग हैं। इनको तो आपने फैसिलिटेट करना है, इनको आपने जो है टेंट प्रोवाइड करना है, इनको आपने चाहे हो सकता है रेंट पर मकान प्रोवाइड करना है। तो ये इस तरह के क्या आप इकामात कर रहे हैं या नहीं, ये चीजें नोट कर दिए जाते हैं। ये चीजें नहीं नोट किए जाते कि आप किसी में जाके चक्कर लगा के हेलो है करके और जो है ना अपना फोटो शूट करके और बस वही फोटो शूट पर बार जो है एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आप चलाएं और आपका काम सैलाब के लिए काम क्या है। इस तरह सैलाब के लिए कोई काम नहीं होता। नाज़रीन, हाफिजाबाद का जो DHQ है, डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर है, उसके अंदर पानी घुस गया है। अब तो पहले तो ये है कि वही बात मैं कर रहा हूँ कि सैलाब बता के नहीं आता, आप उस दौरान क्या एक्टिविटीज करते हैं वो नोट कर दिए जाते हैं। ठीक है, आपने जो है ना सैलाब आया, आपने ये हाफिजाबाद के हेड क्वार्टर में मरीज पड़े हुए हैं बेडों पे और जो है ना आधे तक जो है ना पानी आया हुआ है। क्यों आपने यहाँ से मरीजों को एवेक्यूएट क्यों नहीं किया दूसरे अस्पतालों में, महफूज मकामात पर आपने क्यों इनको नहीं पहुंचाया। आपके यहाँ पे क्या फैसिलिटेशन है ये नोट कर दिए जाते हैं। बाकी फोटोशूट तो ये जो तुम्हारा चचा था वो तो इतने बूट पहन के पानी में जाया करता था, वो भी हमने देखा है। ठीक है, आप तो उससे एडवांस हो गई हो क्योंकि जो है ना टिकटॉक का जमाना है, सोशल मीडिया का जमाना है, आपको थोड़ा ज्यादा फोटो शूट करना पड़ेगा बस, बाकी और कुछ नहीं है। आपकी क्या खिदमत है। नाज़रीन, और वजीराबाद में मरियम नवाज ने आना था। मरियम नवाज के आने से पहले जो है ना रिलीफ कैंप कायम कर दिया। ठीक है, जो ही वो चली गई रिलीफ कैंप खत्म, सैलाब जो ही खत्म हो गया हो, लोग जिस तरह पुरस्कार हो गया हो, ये चीजें नोट कर दिए जाते हैं। बाकी आपके फोटोशॉट कोई नोट नहीं किया जाता। ये अब वो पुराना पाकिस्तान नहीं है जो आपके चचा की तरह जो बूट पहनकर पानी में घुमा करते थे लाहौर के सड़कों पर। नाज़रीन, उसके बाद बात करते हैं, अल्लाह ताला हमें इस आफत से बचाए, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे, हम सिर्फ दुआ ही कर सकते हैं। और हुक्मरान तबके से अच्छे की तवक्को करना जो है ना खुद के ऊपर कुल्हाड़ी मारना है। आपने अपने आप की मदद जो है ना जो भी करना वो आपको करना पड़ेगा। ठीक है, अब जहाँ पे भी अभी भी खतरात मौजूद हैं वहां से लोगों को अभी से निकलना चाहिए। ठीक है, और जो लोग मुतासिर हुए हैं, जो लोग इनके लिए जो फाउंडेशन इनके लिए जो ना चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, तो सब लोगों को वहां पे इकट्ठा देना चाहिए, चंदा देना चाहिए उन लोगों को। इस तरह अपने आवाम को खुद आवाम ने ही सपोर्ट करना है, गवर्नमेंट से तो नहीं करना चाहिए। मैं आपको बता रहा हूँ, गवर्नमेंट जो है ना वो इस चीज के लिए वेट करी होती है कि कब ज़लज़ला आएगा, कब आप लोगों को मेरे बात जेलों वाली लग रही होगी कि इस तरह कौन करता है।
لیکن یہ ہے اس طرح ہے دہشت گردی پھیلا کے پھر اس کے ضد میں جو ہے نا فنڈ لینا، اسی طرح زلزلے کا فنڈ کہاں کا خرچ ہوتا ہے، کہاں سے آتے ہیں، جب کوئی ہو جاتا ہے، کوئی آفت آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اسی طرح بھی یہ ہو گیا ہے اس کا سیلاب کا، تو حکمرانوں کی طرف نے کسی نے نہیں دیکھنا، آپ نے خود پچھتاؤ گے اگر آپ نے حکمرانوں کی طرف دیکھا تو۔ ناظرین بات کرتے ہیں مریم نواز کے دورہ جاپان کے، جو 1.5 سارے لوگ چلے گئے، 1.5 سارے لوگ کہیں اب 1 ہفتہ ایکسٹرا لگا کر آئے ہیں، ایسے لوگ چلے گئے ہیں کہ وہاں جس طرح میں بتاتا چلوں کہ الزام ہے کہ مریم نواز کے دورہ جاپان میں ان کے ساتھ ان کے داماد، بیٹی سینیا، 4 نوکرانیاں تھی۔ اب ان کا کیا وہ بنتا تھا، یہ سوال پوچھا گیا ہے جو ہے نا وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر سے پوچھا گیا ہے سوال، ٹھیک ہے۔ وہ انہوں نے کیا جواب دیا، کہہ رہے کہ اگر وہ لوگ نہ بھی جاتے تو وہ سیٹیں خالی جاتی جہاز میں، تو پھر بھی اڑنا تھا، تو بھائی ہمیں بھی لے جاتے، کیا خیال ہے، پورے پاکستان کو لے جاتے، تو یہ داماد سیریاں وغیرہ بیٹیاں یہ کیوں؟ تو ناظرین ملک کو یہ جو ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے یہی گلا ہے کہ چلو ٹھیک ہے عمران خان نہ صحیح، ٹھیک ہے، آپ نے کن کو بٹھا دیا ملک پہ، کس کے حوالے کر دیا آپ نے ملک کو، کیا کھلواڑ نہیں ہو رہا ملک کے ساتھ۔ تو ناظرین کہہ رہے ہیں کہ عظمیٰ بخاری کا میں سنا تھا، تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو ہے نا وہ اپنے ہی ٹکٹس پہ گئے ہیں، جو ایکسٹرا لوگ ہیں وہ اپنے ہی ٹکٹس پہ گئے ہیں۔ ناظرین پاکستان ایئر فورس کا طیارہ گیا ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ ٹکٹس کہاں سے آگئے، وہ تو ایک مخصوص طیارہ تھا۔ تو ناظرین اس طرح کے جو ہے نا اس طرح کے قصے ہو رہے ہیں ملک کے ساتھ، اس طرح کھلواڑ ہو رہا ہے۔ ایک بات ذہن نشین کر لے کہ جو حکومت عوام کے ووٹوں سے آئی نہیں، یہ آپ کو سب کو پتہ ہے، پورے پاکستان کو پتہ ہے، بار بار کیا بتانا، اور جس نے عوام کے ووٹوں سے دوبارہ بھی نہیں آنا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ عوام کی کیا خدمت کرے گی؟ جب ہم ان کو لانا ہی نہیں ہے تو وہ ہماری خدمت کرے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ صرف مال بٹورنے کے لیے آتا ہے، اور ہم نے ان کو لانا ہی نہیں ہے، اور یہ ان کو پھر آپ کو پتہ ہے چور دروازے سے پھر آ جاتے ہیں۔ جب وہ چور دروازے سے آتے ہیں وہ کہتے ہیں، آپ عوام کے کہتے ہیں کہ میں تو چور دروازے سے آیا ہوں، آپ لوگوں کے طرف سے تو نہیں آیا، تو میں آپ کی کیوں خدمت کروں؟ بس صرف یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اس کے علاوہ ناظرین جب بھی ملک میں ہنگامی حالات ہوں، بڑے سیلاب جیسے ابھی آفت آیا ہوا ہے، تو حکمران جو ہے نا بیرونی ملک کا دورہ جو ہے نا منسوخ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ دورہ نہیں کرتے۔ وزیر اعظم نے وہ اپنا کابینہ سمیت چلا گیا چائنا، ملک جو ہے نا سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، وہ چلے گئے چائنا، جو بھی کر رہے ہیں وہاں پہ وہ بھیک مانگ رہے ہیں، جس طرح جو بھی کرنا ہے مانگنا، تو انہوں نے بھیک ہی ہے، جس ملک میں یہ جاتے ہیں یہ بھیک مانگنے کے لیے جاتے ہیں، چاہے کوئی شنگھائی تنظیم نہیں، کوئی وہ نہیں ہے، کوئی اس چیز کے لیے نہیں جاتے، یہ بھیک مانگنے کے لیے جاتے ہوتے ہیں۔ تم نے اپنے ملک کو پانی میں ڈوبا ہوا چھوڑ کے چلے گیا ہو، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ٹھیک ہے ناظرین، آج کے اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔